नफीसा शाह साहबा, आप लोगों को नजर नहीं आ रहा, या ये पीडीएम को तो शायद दूरबीन लगानी पड़ेगी या कोई माइक्रो टेलीस्कोप शोप कुछ लगाना पड़ेगा, या अगर आपने इंडिविजुअली बतौर पार्टीज देखना है तो एनके पहन ले, कोई बड़ी भारी लेंस पहन ले, क्योंकि हुकूमत की इतनी तरक्की आप लोगों को नजर ही नहीं आ रही। देखिए, तरक्की नज़र आ रही है, बिल्कुल नज़र आ रही है। महंगाई में बिल्कुल नज़र आ रही है। करप्शन में तरक्की नज़र आ रही है। और ये हम नहीं कह रहे, ये आप इंटरनेशनल जो भी ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की बॉडी, एक तसलसल से इनका तीसरा साल है और हर साल इनकी 1 या 2% करप्शन में इजाफा हो रहा है। बिजली की निर्खों में तरक्की आ रही है जितनी तेज़ी से बढ़ रहे हैं, और हर एंगल से हमें इनकी तरक्की, इनकी तबाही की तरक्की नज़र आ रही है, जो उन्होंने तबाही की है मुल्क में। और पहले तो ये बता दें कि जो 100 दिन का एक स्पेसिफिक प्रोग्राम था जिसमें उन्होंने कहा कि हम आपको 1 करोड़ नौकरियां देंगे, वो कहाँ हैं नौकरियां? और उन्होंने 50 लाख घर का कहा था, वो 50 लाख घर किधर गए? 5 साल में देने थे कोई सिवाय करप्शन के, सिवाय फ्रॉड के। और ये एक ज़रूरी मुल्क है। इस मुल्क में चीनी गुम, इस मुल्क में आटा गुम, इस मुल्क में तेल गुम, इस मुल्क में अद्वियात गुम, इस मुल्क में वैक्सीन गुम। और जो करप्शन करता है उनको क्वाइटली ये निकाल देते हैं, कोई उसका एहतसाब नहीं होता। नदीम बाबर साहब ने तेल गुम किया, उनको आराम से उन्होंने निकाल दिया। इनके एक और वजीर या मशीर थे सेहत के, उन्होंने अद्वियात गुम की, उनको आराम से उन्होंने साइड कर दिया। तो ये करप्टों का टोला है और फ्रॉडियों का टोला है। अच्छा, और किस मुंह से ये कह रहे हैं? आपको अगर मैं स्पेसिफिक सवाल पूछ रहा हूँ, मुझे स्पेसिफिक सवाल का ये जवाब दें कि क्या आपको ये जो अभी बता रहे हैं $2.5 अरब की एक्सपोर्ट हर माह बढ़ रही है, आपको नजर नहीं आ रही? वो कह रहे हैं जी $21 अरब पाकिस्तान के रिजर्व्स हो गए हैं, क्या ये आपको नजर नहीं आ रहा? उन्होंने कहा ये रोशन पाकिस्तान अकाउंट में $800 मिलियन लोगों ने जमा कराए, क्या आपको ये नजर नहीं आ रहा? ये मॉर्गेज मार्केट बढ़ रही है आम आदमी के लिए घर खरीदने के लिए, क्या ये आपको नजर नहीं आ रहा पीडीएम को या पीपल्स पार्टी या मुस्लिम लीग नून को? देखिए, जो आम आदमी का मसला है वो महंगाई है। हम अपने अपने हलकों में बैठे हुए हैं, मेरे ख्याल से ये अपने हलकों में नहीं जा सकते। इतनी महंगाई है कि लोगों की उन्होंने चीखें निकाल दी हैं। हर चीज़ इसमें जो बुनियादी सहूलियात हैं वो मौजूद नहीं हैं। हमारे हलकों में 6-6 महीने, 1-1 साल बिजली गुम है, बिजली के बिल आते हैं। इतनी हद से बढ़ गई है करप्शन कि जो पैसे ये रिलीज करते हैं ये वापस ले। इनकी गवर्नेंस का ये हाल है कि 8-8 दफ़ा ये आईजीज तब्दील करते हैं, ये डीसीज तब्दील करते हैं, ये एसीज तब्दील करते हैं। कहाँ है इनकी? मुझे तो ये कुछ चीज़ें अच्छा। अगर एक मासिवा शहीद बेनज़ीर भुट्टो इनकम सपोर्ट प्रोग्राम था, वो उसका ये नाम तब्दील करके वो बंटवारे कर रहे हैं। राइट, फिर और आपके नजदीक कोई तरक्की नहीं है। लेकिन मैंने स्पेसिफिक सवाल पूछा था। मैं मियां साहब ये सारी चीजें गिनवा दूं दोबारा जो फरूख साहब ने गिनवाई है, या आपको याद हो गई? तो ये नजर नहीं आती सर आपको? देखें, जो सबक आज उनको याद करवा के भेजा गया ना फरूख साहब को, उन्होंने वो सारा तो बयान किया। शायद एक बात भूल गए, पूरे नंबर मिलने चाहिए। हाँ, एक बात भूल गए हैं कि वो बड़े फ़ख्र से, जो उनका ख़ास फ़ख्र है कि इमरान खान साहब कोई काम नहीं करते, उनकी कोई दुकान नहीं है, उनकी कोई फैक्ट्री नहीं है। ये बात कहना वो भूल गए। और क्योंकि शायद इसलिए भूल गए, सियाने आदमी हैं, कि फिर बताना पड़ता कि माफियाज राइट लेफ्ट कौन खड़े हैं। फिर बताना शायद पड़ता कि वो अपना गुज़र औकात ATM के ज़रिए करते हैं। मगर मैं जो कहना चाहता हूँ ना मनीब साहब, बात ये है, क्या मुझे ये बताएं कि अगर कोई हुकूमत अपने दौर के महंगाई से, अपने दौर के पेट्रोल की कीमत से, अपने दौर के डॉलर की कीमत से मुआवजा करना शुरू कर दे कि कहे कि देखें पहले हमारे साल में ये था, दूसरे साल ये था, आज देखें कितना कम हो गया है। फिर ये कह दें कि महंगाई जो थी, पेट्रोल जो था वो हमने 20 और 25 रुपए बढ़ाया था, देखें हमने 1.5 रुपया कम नहीं कर दिया। ये अगर मुआवजा अगर लोगों को आप बताएंगे तो इससे लोग मुतमिन होने वाले नहीं हैं। मगर मैं इनकी खिदमत में जो गुजारिश करना चाहता हूँ ना, बड़ी बात करते हैं, बड़ी बात धड़ल्ले से करते हैं, और क्योंकि सबक ताज़ा वो याद कराते हैं, रात के शो में इन्होंने आना होता है। भाई मुझे ये बताएं कि अपने दौर की करप्शन का तो मुआवजा करें,
اگر آپ اپنے دور کی کرپشن کا اپنے سے ہی موازنہ کریں گے، آپ قرضوں کا موازنہ کریں گے، آپ مہنگائی کا موازنہ کریں گے، آپ معیشت کا موازنہ کریں گے، آپ اسٹیٹ بینک کو گروی رکھنے کا موازنہ کریں گے، آپ جناب امریکہ میں بیٹھ کے آپ کے پرائم منسٹر کہیں گے کہ طالبان کو ٹریننگ تربیت ہم نے دی، یہ اقرار کریں گے، ایران میں بیٹھ کر آپ پاکستان کی سرزمین کو ان کے خلاف استعمال ہونے کا اقرار کریں گے، تو پھر بھی آپ محب وطن ٹھہریں گے۔ اور میرے جیسا بندہ منیب صاحب اگر یہ کہے کہ اگر کسی نے جرم کیا تو ان ملزموں کو کٹہرے میں لے کر آئیں گے تو ٹاؤن شپ میں غداری کا مقدمہ بنا دیتے ہیں۔ آپ مجھے یہ بتائیں کہ میں نے جو گنوائی چیزیں، کرپشن، قرضے، مہنگائی، معیشت، ان کا موازنہ ہمارے دور سے کریں، ٹھیک ہے، پھر آپ کو پتا چلے، میاں صاحب انہوں نے جو چیزیں گنوائی ہیں وہ مان تو لینا، یا انہیں کہیں آپ غلط کہہ رہے ہیں، انہوں نے یہ دیکھے ہمارے سے بھی کر سکتے ہیں، ہاں ہمارے دور سے بھی بالکل کر صحیح سکتے ہیں، نفیسہ بی بی کے ہمارے سے دور، بھی کر سکتے ہیں، جس دور سے ایکسپورٹ کا کریں، بجلی کی قیمتوں سے کریں، گیس کی بلوں کے ہمارے سے کریں، ایک سیکنڈ اکیلے بچارے اکیلے بڑا ٹائم دیتا ہے انہوں نے، مگر آپ یہ بتائیں کہ منیب صاحب ان سے کوئی پوچھے کہ گیس کے ریٹس ہمارے دور میں کیا تھے، بجلی کے ریٹ کیا تھے، آٹے، چاول، چینی کے ریٹ ہمارے دور میں کیا تھے، اور ہمارے دور میں مہنگائی تو اپنی جگہ، مگر مجھے یہ بتائیں جو اندھیرے تھے، آپ نے ان اندھیروں کو، جو بجلی کے کارخانے ہم نے لگائے تھے، آج ان کا حال کیا کریں، اور سی پیک کا جو تحفہ آنے والی نسلوں کو ہم نے دیا تھا، اس کا حشر آپ نے کس کے کہنے پہ کیا ہے، یہ بھی ذرا قوم کو بتائیں۔ اور اس کے باوجود منیب صاحب ایک سیکنڈ، منیب صاحب میں بڑا تکلیف میں ہوں اس بات پہ، میں ابھی ٹاؤن شپ سے تھانے سے آ رہا ہوں، میں آپ کو یہ بتاؤں کہ آپ نے سی پیک پہ جو آپ نے قوم کے ساتھ ہاتھ کیا ہے، آپ پھر بھی غدار نہیں ہیں، آپ نے مقبوضہ کشمیر دے دیا، پھر بھی غدار نہیں ہے، ان کی بات ٹاؤن شپ میں غدار جبیلتی ہے۔ فرق صاحب ذرا دریا کو کوزے میں بند کیجئے گا۔ نہیں جو دیکھیں بات یہ ہے، انہوں نے جتنی باتیں کی ہیں انہوں نے کسی اسپیسیفک بات کا جواب نہیں دیا، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ دیکھیں معاملہ کیا ہے، معاملہ یہ ہے جب پیپلز پارٹی نون لیگ پرفارمنس کی یا کرپشن کی بات کرتی ہے، جن کی شناخت ہی نااہلی ہو، جن کی شناخت ہی کرپشن ہو، جو کہ جن کے اوپر انٹرنیشنل کتابیں، فلمیں بن چکی ہوں، ان کو ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، وہ قیامت کی نشانیاں لگتی ہیں۔ مسلسل تیسری بار سندھ میں ان کی حکومت ہے، کوئی ایسا سوشل انڈیکیٹر بتا دیں سندھ میں پیپلز پارٹی والے جو پازیٹیو ہے۔ اس کے علاوہ پنجاب میں 840 روپے کا آٹے کا تھیلا 20 روپے کلو کا، کراچی میں 1500 روپے کلو کا بک رہا ہے، وہ میں نے مہنگا کیا ہے، وہ ان کا کام ہے۔ بھائی صوبوں کا کام بھی ہے اپنے اپنے صوبے کی خوشحالی لے کر آنا، مہنگائی کو کنٹرول کرنا، اداروں کو ٹھیک کرنا۔ 14 ارب روپے کی سن لینا، 14 ارب روپے کی تو گندم چوہے کھا جاتے ہیں، شرم آنی چاہیے وہاں پر اس قسم کی جب یہ وضاحتیں دیتے ہیں کہ گندم چوہے کھا گئے پکڑ کے، جو کراچی کو کوڑے کا ڈھیر بنا دیا، جو آپ کے سندھ کے اندر حالت ہے لوگوں کی، عوام کی بات کر رہے ہیں۔ اس کے بعد آپ آ جائیں، اس کے بعد آپ آئیں سر سن لینا، اندھیروں کی باتیں بڑی ہوتی ہیں۔ یقیناً اندھیرے ختم ہوئے ہیں، لیکن اندھیرے ختم ہوئے ہیں سیاسی مافیا کے، جو ان کے گھروں میں جو چمک آئی ہے، جو کرپشن کے پیسے کی چمک آئی ہے، اس سے یقیناً اندھیرے ختم ہو گئے۔ یہ آپ کے گھر میں جو چراغ جل رہا ہے، کوئی ایک آلریڈی مجھے میاں فرق خبیر صاحب، آپ کے گھر میں جو چراغ جل رہا ہے اس کا بھی بتا دیں۔ سن لیں، جی میاں فرق صاحب آخری بات کر دیں، سن لیں ذرا، حوصلے سن لیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ آپ کا جو معاملہ ہے، مجھے آپ یہ بتائیں کہ کون سا ایک ادارہ ہے، آپ ایک ادارے کا نام بتا دیں جس کو آپ پروفٹ کے اندر چھوڑ کے گئے ہوں، چیلنجز سے بھرا ملک ہمیں ملا، ہم ٹھیک کر رہے ہیں۔ آج آپ دیکھیں یہ بات سن لینا، آج ایف بی آر نے ریکارڈ ایک ماہ کے اندر 430 ارب روپیہ ٹیکس جمع کیا، پاکستان کی ہسٹری میں نہیں ہے۔ آج ہم اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرنے جا رہے ہیں، 8 ماہ میں 34 ارب روپیہ جمع ہو چکا۔ اس کے علاوہ سن لیں، ریکارڈ سیمنز کی سیلز ہیں، ٹھیک ہے اچھا فرق صاحب، سر بہت معذرت، 120 الائڈ، سر میں بہت معذرت، وقت ختم ہو گیا۔